जो भी इंसान इस दुनिया में आता है, उसने इस दुनिया से जाना ज़रूर है। उसके इस दुनिया में आने का और जाने का वक़्त तय है। अल्लाह ताला की ज़ात ने ये सब कुछ लिख के रखा हुआ है। किधर लिखा हुआ है ये? ये लौह और कलम एक मुकाम है जहाँ पर लिखा हुआ है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे लौह और कलम पर। दूसरा इंसान जब इस दुनिया को छोड़ने का टाइम आता है ना उसका, तो 5 ख्वाब ऐसे हैं जो अल्लाह ताला की ज़ात इंसान को बार-बार दिखाती है। वो ख्वाब इंसान को कैसे आते हैं, क्यों आते हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। और तीसरा एक बहुत ही खौफनाक चीज़ है और बहुत ही फ़ायदेमंद भी है, खौफनाक भी और फ़ायदेमंद भी। इंसान जब मरने के करीब होता है तो ज़ाहिरी तौर पर भी इंसान के साथ कुछ वाक़यात ऐसे होते हैं जिनको वो फ़ील करता है, ज़ाहिरी तौर पर, ख्वाब की सूरत में नहीं। आज की वीडियो में हम इस पर भी डिस्कस करेंगे। शुरू करते हैं लौह और कलम से। देखो अल्लाह ताला की ज़ात ने जब कोई शय तहलीक नहीं थी की, कोई शय मौजूद नहीं थी, वो वक़्त था अहदानियत का, अहदियत का। तब अल्लाह ताला की ज़ात ने ये इरादा किया कि मैं कायनात को बनाऊँ ताकि मैं पहचाना जाऊँ। तो अल्लाह ताला की ज़ात ने सबसे पहले नूरे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तहलीक किया। उसके बाद अल्लाह ताला की ज़ात ने कलम को तहलीक किया। हुक्म दिया उस कलम को कि लिख डाल। तो इस कलम ने एक सिरे से लिखना शुरू कर दिया और दिन आखिर तक हर शय को लिख दिया। उसमें खाली इंसानों की नहीं, जिन्नात की तारीख, शयातीन की तारीख, फरिश्तों की तारीख, हूरों की तारीख, औरत और मर्द की तारीख, जानवरों की इकसाम, हर शय गोया इस कायनात, इस यूनिवर्स में जितने स्टार्स हैं, हर शय की पैदाइश का तरीका, हर शय उस कलम ने लिख दिया हुआ है। वहीं पर ये चीज़ जिसे हम तकदीर बोलते हैं ना, वो भी लिखी हुई है। वहां पर फरिश्तों की दास्तान में हमारा जो सबसे बड़ा दुश्मन है ना, शैतान इब्लीस, उसने एक दफ़ा उस चीज़ को देखा था, उस लौह को देखा था, उस तख्ती को देखा था, जहाँ पर औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम उसने पढ़ा और वो काँप उठा था, क्योंकि शैतान पर, उस तख्ती पर लानत की गई है। तो उस वक़्त अज़ाज़ील जो है वो शैतान तो करार नहीं था पाया, शैतान तो करार पाया वो इंसान की वजह से। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदे का हुक्म हुआ, तो उसने सजदे से इनकार किया, तो वो बात बिल्कुल सच साबित हुई थी जो लौह और कलम में लिखी हुई थी। मतलब लौह और कलम में जो चीज़ लिखी होती है वो तय होती है, और हमारी मौत का वक़्त लौह और कलम में अल्लाह ताला की ज़ात ने लिख के रखा हुआ है, जिसे हम तकदीर भी बोलते हैं। और अल्लाह कुरान हकीम में हमें ये बोलता भी है कि तुम्हारी मौत का वक़्त तय है। लेकिन जब इंसान उस वक़्त के करीब जाता है तो इंसान 5 ख्वाब ऐसे देखता है। वो क्यों देखता है? देखो अल्लाह ताला की ज़ात ने जो हमारे अंदर अपना अमर फूँका हुआ है ना, वो एक पावरफुल एनर्जी है, जो दूसरे जहान से ट्रैवल करके इस जहान में वक़्त की कैद में आई है। वक़्त की कैद में रहने वाली ये हमारी जो जिस्म है ना, इसका वो कैदी है। जैसे-जैसे उसका वो सर्कल, वो टाइम ज़ोन ख़त्म होना शुरू होगा, वो बिल्कुल करीब आता जाएगा ना, तो उसकी उड़ान जो है ना, वो तैयारी पकड़ लेगी। और उसके इंसान की ज़ाहिरी बॉडी पर असरात आते हैं और इंसान ख्वाब की सूरत में कुछ चीज़ें देखना शुरू कर देता है। सबसे पहला ख्वाब जो इंसान मरने से पहले देखता है, एक परिंदा। इंसान बार-बार एक परिंदे को देखेगा, चाहे वो एक पिंजरे में देखे, चाहे वो एक कमरे में देखे, चाहे वो एक मैदान में देखे। वो उसे उड़ान भरता हुआ देखेगा, बार-बार, कि परिंदा उड़ान भर गया। वो परिंदा कौन है? वो परिंदा आपके अंदर मौजूद है, जिसकी मैं अक्सर बात करता हूँ ना। वो परिंदा, वो पाकीज़ा रूह, वो पाकीज़ा अमर, जिसने आपको खुदा तक का सफ़र करवाना है, उसका वक़्त अब ख़त्म हो रहा है। वो आपके वजूद को छोड़ने का टाइम करीब आ रहा है। वो आपको इशारे दे रहा है, बार-बार इशारे दे रहा है कि मैं जाने वाला हूँ। मेरा टाइम ज़ोन, मेरा सर्कल ख़त्म हो रहा है। तो वो आपको ख्वाब की सूरत में बार-बार नज़र आएगा कि परिंदा उड़ान भर जाता है। वो रूह आपके अंदर जो कैद है, उसका वक़्त करीब आ गया, उसने उड़ान भरनी है। दूसरा, इंसान खुद को देखेगा आने वाले वक़्त में। आने वाले वक़्त से ये क्या मुराद है कि इंसान एक वीराने में खुद को देखता है, अंधेरे में खुद को देखता है। गुप्त अंधेरे में इंसान खड़ा है। बार-बार इंसान इस तरह का ख्वाब देखेगा कि गुप्त अंधेरा है जहाँ पर इंसान खड़ा है, अकेला और तन्हा खड़ा है। तन्हाई में खड़ा है और खामोशी है। इंसान को कब्र जो है ना, उसकी तरफ से इशारा मिलेगा कि मेरा वक़्त भी करीब आ रहा है। पहला इशारा इंसान को इंसान के अंदर से मिलेगा, यानी इंसान का अमर इंसान को इशारा देगा कि मेरे जाने का वक़्त करीब आ रहा है, मैं तुझे अब छोड़ जाऊँगी। दूसरा इशारा उसको वो वीराना देगा। वो मनु के मट्टी के नीचे जो इंसान ने जाना है ना, वो जहाँ पर जाके सबसे पहले इंसान से सवाल जवाब होने हैं, उसकी जानिब से इशारा इंसान को आएगा और इंसान वीराने में खुद को पाएगा। एक अंधेरे में खुद को देखेगा कि मैं अंधेरे में खड़ा हूँ। दूसरा इशारा इंसान को कब्र देगी। तीसरा ख्वाब जो अक्सर लोग देखते हैं, लेकिन ये वाला ख्वाब जो है ना, ये हमारे कल्चर के मुताबिक आता है। जिस दुनिया के हिस्से में इंसान हो,
جس دنیا کے حصے میں ہو، جس کلچر میں وہ رہتا ہو، جس ثقافت کا وہ حصہ ہو، جس طرح کے ماحول میں وہ رہتا ہو، اس کے حساب سے، اس کی مطابقت سے اس کو خواب آئے گا۔ یعنی جیسے مثال ہے کہ آپ ایک بیڈ پہ سوتے ہو، ایک چارپائی پہ سوتے ہو، ایک لگاؤ ہے آپ کا اس کے ساتھ، آپ خواب میں دیکھو گے، آپ خواب میں چارپائی کو اٹھتا ہوا دیکھو، جنازہ۔ خواب کی صورت میں آپ چارپائی کو اٹھتا ہوا دیکھو گے تو سمجھ لو کہ جنازہ ہے۔ جس بندے کو خواب بار بار یہ خواب آئے کہ چارپائی اٹھا دی گئی، چارپائی اٹھائی جا رہی ہے، تو وہ بندہ سمجھ لے کہ اس دنیا سے جانے کا اس کا ٹائم قریب آ چکا ہے، اس کی چارپائی اب کوچ کر جائے گی، اسے اٹھا لیا جائے گا۔ تیسرا خواب جو بہت چوتھا جو بہت ہی آ، انسان کے لیے اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ موت قریب ہے، انسان کے بستر کو لپیٹ دیا جائے گا۔ انسان بار بار دیکھے گا کہ میرا جو بستر ہے نا، کمبل ہے، چادر ہے، جس چیز کو بھی وہ لے کر سوتا ہے، جس کو لمبی زندگی تک وہ جو ہے استعمال کرتا ہے، وہ لپیٹا جائے گا۔ جب اس چیز کو لپیٹا جائے گا تو سمجھ لو اس کا ٹائم اب ختم ہو رہا ہے، اس کا اس دنیا سے جانے کا وقت قریب آ چکا ہے۔ تو جو انسان یہ بار بار چیزیں دیکھتا ہے، سمجھ لو کہ وہ انسان اب اس دنیا سے جانے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات اسے اشارے دے رہی ہے۔ اس کا فائدہ بھی ہے، وہ فائدہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، لیکن ایک چیز جو میں نے آپ سے بات کی ہے نا کہ ظاہری طور پر انسان کے ساتھ کچھ ایسے واقعات ہوتے ہیں، پھر جب انسان کا وقت 40 روز سے بھی کم رہ جاتا ہے نا، یہ خواب تو انسان کو لمبے عرصے سے پہلے آنا شروع ہو جاتے ہیں، 6 ماہ، 8 ماہ، سال، 2 سال پہلے سے انسان کو یہ خواب آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ لیکن جب وقت بالکل قریب آ جاتا ہے، بالکل قریب آ جاتا ہے وقت، تو انسان کو ظاہری طور پر کچھ آوازیں بھی سنائی دینا شروع ہو جاتی ہیں، کوئی پکارتا ہے انسان کو۔ آپ نے اکثر سنا ہوگا، اکثر دیکھا ہوگا، اگر آپ کے گھر میں کوئی بڑا بزرگ دنیا سے رخصت ہوا ہے نا، اپنی والدہ سے پوچھنا، اگر دادی زندہ ہے تو دادی سے پوچھنا، کسی اگر گھر میں ایسا بڑا کوئی نہیں تو کسی بڑے سے جا کے پوچھنا کہ موت کے وقت انسان کو کون سی آوازیں سنائی دیتی ہیں اور کیوں دیتی ہیں۔ بالکل ایسے ہوتا ہے کہ جیسے انسان اگر کسی کمرے میں بیٹھا ہوا ہے نا، رات کا ٹائم ہے یا وہ سویا ہوا ہے، اس کی نیند تو ویسے ہی ختم ہو چکی ہوتی ہے، نیند پھر انسان کو نہیں آتی، اس کو ایسے ہی لگے گا کہ باہر سے کسی بیٹی نے آواز دی ہے مجھے، کسی بیٹے نے آواز دی ہے، کسی دوست نے آواز دی ہے، وہ اٹھ کے باہر بھی آتا ہے، باہر آ کے جو ہے نا وہ دیکھتا ہے کہ کسی نے آواز دی ہے تو کوئی بندہ نہیں ہوتا، کوئی بندہ نہیں ہوتا، لیکن اس کے کانوں میں وہ آواز آتی ہے، اس کو دکھائی بھی کچھ چیزیں ایسی دینا شروع ہو جاتی ہیں جو عام بندہ نہیں دیکھ سکتا، اس کے لیے وہ پردے ہٹنا شروع ہو جاتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ جب روح انسان کے وجود کو چھوڑتی ہے تو آنکھیں اس کا پیچھا کرتی ہیں، مطلب کیا ہوا کہ انسان کی ظاہری آنکھیں انسان کی روح کو چھوڑتا ہوا، اس کو جاتا ہوا دیکھتی ہیں، اور روح جب انسان کے وجود کو چھوڑتی ہے وہ بھی پاس کھڑے ہو کر انسان کی وجود کو دیکھتی ہیں، کیونکہ مولا علی علیہ السلام نے بھی بولا ہوا ہے کہ انسان پوری زندگی میں خود کو صرف ایک دفعہ دیکھتا ہے، اور وہ وقت وہ ہوتا ہے جب انسان کا امر انسان کو چھوڑ کے انسان کی باڈی کو دیکھتا ہے کہ میں کس باڈی کا قیدی تھا۔ تو وہ جو آواز انسان کو آتی ہے وہ ملک الموت ہوتا ہے، فرشتہ ہوتا ہے، اس کی ستائیں، اس کی ندائیں انسان کے کانوں میں پڑنا شروع ہو جاتی ہیں کہ موت اب قریب ہے، وقت اب قریب ہے، اب یہ دنیا کا تماشا ختم ہونے والا ہے۔ تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو انسان کو موت کی طرف لے کے جاتی ہیں۔ اور ایک اور بات جو میں نے کی، یہ چیز فائدہ مند اس لیے ہوتی ہے کہ انسان کو پہلے سے آگاہی ہو جاتی ہے اور وہ توبہ کر سکتا ہے۔ تو جو کوئی بھی انسان اپنی زندگی میں اس طرح کی چیزیں دیکھنا شروع کر دے، اس کو چاہیے وہ اللہ کے حضور پیش ہو اور معافی اور توبہ کر دے، تاکہ اس کا جو آخرت کا وقت ہے وہ آسان ہو سکے۔ جزاک اللہ خیر۔